सूरत अल-बक़रा आयत नंबर है 188। वला तअकुलू अम्वालकुम बैनकुम बिल बातिल वतुदलू बिहा इलल हुक्काम, और एक दूसरे का माल ना हक मत खाओ, ना उसको हाकिमों के पास पहुंचाओ यानी रिश्वत के तौर पे। लिताकुलू फरीकम मिन अम्वालिन नास बिल इस्मि व अंतुम तालमून, ताकि लोगों के माल का कुछ हिस्सा जायज़ तौर पर खा जाओ हालांकि तुम जानते भी हो, गुनाह के साथ खाओ और तुम इसे जानते हो। इस आयत मुबारका के पहले हिस्से में ये हुक्म हो रहा है कि आपस में एक दूसरे के माल बातिल तरीके से मत खाओ, नाहक तरीके से मत खाओ। हक के साथ खाना क्या है और नाहक खाना क्या है? हक के साथ खाना ये है जैसे शरीयत मुताहिरा ने असूल मुतय्यन कर दिए, उनके मुताबिक जो शख्स खाता है वो हक के साथ खाता है, और उनसे हट कर अगर आप खाते हैं तो वो बातिल तरीका कहलाता है। उसमें ख़ास तौर पे जिसका यहाँ जिक्र हो रहा है वो है रिश्वत खोरी, जिसकी मुज़म्मत में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, राशि वल मुर्तशी किलाहुमा फिन्नार, रिश्वत देने वाला और लेने वाला दोनों जहन्नमी है। अब देने वाला तो मजबूर है क्योंकि लेने वाला उसका काम नहीं करके दे रहा, तो रिश्वत मजबूरन देना पड़ती है। यानी कोई भी ऑफिसर या शख्स अपनी तनख्वाह के अलावा किसी शख्स से काम करने के लिए जो रकम वसूल करता है वो रिश्वत कहलाती है। इसको हम ऊपर की कमाई का नाम भी देते हैं। तो ये बातिल तरीका है, नाहक है, गुनाह है और हराम है, और इस पे जहन्नुम की वईद है, जिसकी निस्बत से ये कबीरा गुनाहों में भी शुमार होता है। वो माल आपका नहीं था, आपने उस शख्स को मजबूर किया क्योंकि वो मुसीबत में मुश्किल में आपके पास आया कि उसे वो काम करवाना था। आपने उसकी मजबूरी का फ़ायदा उठाया और उससे मज़ीद माल बटोरने की नीयत से पैसे तलब किए, रकम मांगी और फिर उसको काम करके दिया, हालांकि उस काम के करने के आपको तनख्वाह की सूरत में पैसे मिलते हैं। तनख्वाह आपकी जो रिज़्क़ हलाल आप कमा रहे हैं वो हक के साथ कमाई है, और उसके अलावा जो आप वसूल कर रहे हैं ज़बरदस्ती किसी से, तो वो रिश्वत, बातिल, नाहक और गुनाह है। ऐसे माल जो नाहक तरीके से किसी के हड़प किए जाएं, खाए जाएं, उनके बारे में वही ये भी आती है क़यामत के दिन वो अपने पेटों में आग भर रहे हैं। कभी कभार बल्कि अक्सर औकात, और हमारे माशरे में ये आम रवाज पा चुकी है बात, कि किसी को अपना कोई जायज़ काम करवाना हो ना, तब भी रिश्वत के बगैर करके देने को तैयार नहीं होते अफसरान। इसलिए फिर हम कहते हैं कि हम मजबूर हैं तो क्या करें, क्योंकि हमारा जायज़ और हलाल काम भी वो करके नहीं दे रहे हैं जब तक रिश्वत ना दी जाए। तो फिर मजबूरन जब रिश्वत दें तो क्या किया जाए, तो फिर उसमें हम किस कदर गुनाहगार होते हैं। यहीं से दरअसल हमें अपने मुकद्दर पे ईमान और यकीन का भी पता चलता है। अगर कहीं पे मुलाजमत वगैरह के सिलसिले में आपको वो काम निकलवाना है कि आप उसके अहल हैं, फिर भी किसी एक आधे बात की वजह से वो रोके हुए है, आपकी नौकरी जारी नहीं की जा रही, तो मुलाजमत पे आपको बहाल नहीं किया जा रहा, तो फिर हमें पता होना चाहिए मुकद्दर का रिस्क अगर है तो मिल के रहेगा, और अगर नहीं है तो आप रिश्वत दे के भी नहीं हासिल कर सकते। कोई और सबब, कोई और बहाना सामने आ सकता है आपको ना मिलने का। यही से हमें पता चलता है कि अल्लाह ताला राज़िक है, हम उस पे कितना यकीन रखते हैं। उसने रिज़्क़ का वादा किया है, और हदीस पाक का मफ़हूम है, अगर तुम अल्लाह पे ऐसे तवक्कुल करो जैसे परिंदे करते हैं, तो सुबह को जाते हैं और शाम को पेट भर के आते हैं। तो यहाँ से हमें ये भी पता चला कि परिंदे भी मेहनत करते हैं, रिज़्क़ की तलाश करते हैं, अपने लिए भी लेके आते हैं, अपने बच्चों के लिए भी लेके आते हैं। तो इंसान के लिए भी यही है कि वो मेहनत करे, रिज़्क़ को तलाश करे, अल्लाह ने जो असबाब मुहैया किए हैं उनको इस्तेमाल में लाए, और रिज़्क़ के उन असबाब तक पहुँच कर रिज़्क़ हलाल कमाए, बातिल तरीक़ों से मत कमाए क्योंकि वो हराम है। दूसरों का हक ना खाए, दूसरों का माल नाहक तरीके से मत खाए, और दूसरों की मजबूरियों से फ़ायदा ना उठाए। तो ये सारे असूल हमें शरीयत इस्लामिया ही देती है, मुआशरे को बदउनवानी से पाक करती है, मुआशरों को रिश्वत सतानी से पाक करती है। एक तो है जायज़ काम में रिश्वत देना, एक है नाजायज़ काम करवाने के लिए भी रिश्वत दी जाती है। ये खुद से देने वाले होते हैं कि अफसरान बाला को
زیادہ رقم کا لالچ دے کر اپنے ناجائز کام نکلوائے جاتے ہیں، اپنے مقدمے بری کروائے جاتے ہیں، اپنے زمینوں کے کاغذات نام کروائے جاتے ہیں، کچھ بھی ایسا ہو سکتا ہے جو کہ صحیح نہیں ہے لیکن وہ پھر بھی کروا لیتے ہیں زیادہ لالچ دے کر۔ اس نسبت سے کہا گیا ہے کہ رشوت دینے والا اور لینے والا دونوں جہنمی ہیں۔ دنیا کے مفاد کی خاطر اپنے لیے آخرت کی آگ مت خریدیں، دنیا کے مفاد کے پیچھے اپنی آخرت برباد مت کریں۔ اس آیت مبارکہ سے میں یہ تنبیہ کی جا رہی ہے، اور تم جانتے بوجھتے ایسا کر رہے ہو۔ اللہ تعالیٰ یہ بھی فرما رہے ہیں اس آیت کے مفہوم میں، یہ نہیں ہے کہ تم لا علمی میں ایسا کر رہے ہو، جان بوجھ کے نہ حق مال باطل طریقوں سے کھاتے ہو، حکام کی طرف پہنچاتے ہو تاکہ گناہ کے ساتھ تم اس کو کھا سکو، حالانکہ تم اسے جانتے ہو۔ تو رشوت لینے سے بھی بچیں، رشوت دینے سے بھی بچیں۔ اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ رکھیں، وہاں نہیں تو کہیں اور وہ آپ کے لیے ضرور راہیں کھول دے گا، رزق کے اسباب پیدا کر دے گا۔ اور اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ یہاں کے علاوہ آپ کے لیے کوئی ملازمت، کوئی رزق کے مواقع نہیں ہے، تو یہ آپ اپنی سوچ کو بدلیں، یا یہ کہ رشوت دیے بنا تو معاشرے میں ممکن ہی نہیں ہے حصول کسی بھی کام کا، تو یہ بھی سوچ ہمیں بدلنی ہوگی۔ ہم ایسا کرنے کی کوشش کریں گے تو اللہ تعالیٰ ضرور ہمارے لیے راہیں بھی کھول دیں گے۔ اور جو شخص رشوت لینے سے بچتا ہے اللہ تعالیٰ اسے بھی بچا لیتے ہیں۔ بات یہ ہے تقوی اختیار کرنا پڑتا ہے۔ معاشرہ جو ہر دور میں معاشرتی اعتبار سے انسان کو اپنے ایمان کی خود حفاظت کرنی ہوتی ہے، اپنے اعمال کی خود حفاظت کرنی ہوتی ہے۔ بسا اوقات ہم سسٹم میں ایسے جکڑے جاتے ہیں کہ ہم اس سے نکل نہیں پاتے یا اپنا دامن نہیں بچا پاتے، تو پھر مشکل ہو جاتا ہے ہمارے لیے وہاں رہتے ہوئے کام کرنا۔ لیکن اگر آپ میں اتنا حوصلہ نہ ہو اس سسٹم کا حصہ بن کر اپنے آپ کو گناہوں سے بچا کے رکھنے کا، تقوی کے ساتھ جینے کا اور حلال کمائی کرنے کا، تو پھر آپ کو وہاں سے نکل آنا چاہیے اور اپنے لیے رزق حلال کمانے کے ذرائع، مواقع اور اسباب اختیار کرنے چاہیے۔ اللہ تعالیٰ مسبب الاسباب ہیں، اور انسان کو اپنے لیے صحیح راستے کا انتخاب کرنے کا اختیار رب کبریا نے دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو رزق حلال نصیب فرمائیں، رشوت لینے سے بچائیں، رشوت دینے سے بچائیں، اور ایسی مشکلات سے بچائیں کہ جس میں ہمیں یہ کبیرہ گناہ کرنے کی نوبت آئے ہم پہ۔ اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے، ہمارے ایمان کی بھی، ہمارے تقوی کی بھی، آمین۔ ایسا بھی اکثر ہوتا ہے کہ اگر آپ رشوت نہیں دیتے تو آپ کو بہت طویل انتظار کرنا پڑتا ہے اپنی اس کامیابی تک پہنچنے کے لیے، یا اپنے اس مقصد میں کامیاب ہونے کے لیے، جبکہ رشوت دینے سے آپ کا کام اگلے دن ہو چکا ہوتا ہے۔ تو اس سے ہمیں صبر ہم میں کتنا ہے، اللہ پہ بھروسہ اور توکل کتنا ہے، اس کا بھی پتہ چلتا ہے۔ ہم ہر چیز جلدی چاہتے ہیں، اسی لیے حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ جلدی کا کام شیطان کو ہوتا ہے، اور اطمینان قلب اللہ کی طرف سے ہے۔ یعنی اطمینان سے جو کام کیا جائے اس میں برکت بھی ہوتی ہے، اللہ کی طرف سے رحمت بھی ہوتا ہے، اور جس میں آپ جلدی مچاتے ہیں تو پھر اس میں شیطانی اثرات شامل ہو جاتے ہیں، جیسا کہ رشوت دے کر انسان اپنے لیے وہی سبب اختیار کرتا ہے۔ بغیر رشوت دیے ہمیں کبھی کبھار مہینوں بھی لگ جاتے ہیں انتظار میں، اور یہ صبر آزما مرحلے ہمارے لیے بہت مشکل ہوتے ہیں، بہت سی باتوں کا سامنا کرنا پڑ جاتا ہے، پریشانیوں کا سامنا، اور پھر لوگوں کی طعنے بھی سننے پڑ سکتے ہیں۔ تو اس لیے انسان کو اپنے اندر اتنا حوصلہ و ہمت پیدا کرنی چاہیے کہ مجھے رشوت نہیں دینی، نہیں لینی، اللہ کے حکم پہ عمل کرنا ہے۔ دنیا کی مصیبت، پریشانی، باتیں، طعنے سہنا آسان ہے بنسبت آخرت کے عذاب اور آگ کے۔ اللہ تعالی ہم سب کو شریعت مطہرہ پہ عمل کی توفیق دے، آمین۔